मेरे पास तुम हो। हुमा कुरैशी। मुकम्मल नावल। नाना जान, मैं आपके रनवे पोते से हरगिज भी शादी नहीं करूंगी। एक तो रनवा, ऊपर से एक बच्चे के बाप भी हैं। और फिर ये कितने बुड्ढे हैं। 20 साला परिवश के लबों से इस कदर सख्त अल्फाज सुनकर 34 साला इब्राहिम का चेहरा सुर्ख पड़ गया था। ग्रैंडपा, समझा दें अपनी लाडली नवासी को। अब तो उसकी शादी इसी रनवे से होगी और मेरे बाकी बच्चों की अम्मा भी यही बनेगी। वो बाहर पला बड़ा था, मगर फितरतन सख्त मिजाज का हामिल शख्स था। ये भूल है आपकी, क्योंकि अगर किसी ने ज़बरदस्ती करने की कोशिश की तो मैं घर से भाग जाऊंगी। उसके लफ्ज़ों के नश्तर सीधे मर्दों के दिल में जा खुपे थे। जब ही दादा साहब ने ज़बरदस्ती अपनी बागी पोती का निकाह उससे उम्र में 14 साल बड़ी पोते से कर दिया था, मगर रुखसती से चंद घंटे कबल उसकी लाश। कराची की बारिश से भीगी हुई रात थी। सड़कें ठंडी हवा में जलते बल्बों की रोशनी में चमक रही थी। शहर का शोर तो बदस्तूर कायम था, मगर इब्राहिम के क्लफ्टन मैंशन में एक ऐसी खामोशी छाई थी जिसने सबके दिलों को दहला दिया था। मैंशन के बड़े हॉल में सफ़ेद चादर बिछी हुई थी। दीवार पर लगे फानूस जल रहे थे, मगर रोशनियों के बावजूद माहौल पर एक अंधेरा सा तारी था। घर में सोख के लिए आए लोगों का हुजूम जमा था। वो कुछ देर कबल ही अपनी लाडली बीवी को सुपुर्द खाक करके आया था। दिन दहाड़े शहर के बीचों बीच एक बावकार खानदान की बहू को इस तरह कत्ल कर दिया गया था। कोई समझ नहीं पा रहा था कि दुश्मनी किस सतह तक जा पहुंची थी। बिजनेस की दुनिया में उसके बहुत से हरीफ थे, मगर कोई भी इस नहज पर नहीं जा सकता था। इब्राहिम, जो अपनी सख्त मिजाजी और जलाली तबीयत के लिए पूरे खानदान में जाना जाता था, हाल के कोने में खड़ा था। उसके माथे की रगें फूल रही थी, आंखें सुर्ख और नम थी, मगर आंसू निकलने से इनकारी। उसका दिल अंदर से टूट चुका था, लेकिन मर्दानगी की जंजीरों ने उसे कमजोर नहीं होने दिया था। हर कोई जानता था कि इब्राहिम गुस्से में सब कुछ तहस नहस करके रख देने का आदी था। परिफिश जो कुछ अरसे कबल ही इस मेंशन में आई थी, सारा मंजर देख कांप उठी। वो जानती थी कि इब्राहिम के गुस्से की जद में आना किसी तूफान से कम नहीं था। उसकी नज़रें जैसे ही इब्राहिम से टकराईं, उसने जल्दी से नज़रों का ज़ाविया तब्दील किया। 2 साला इस्माइल को थपकी दी थी, जो मासूम आज अपनी माँ खो चुका था। वो सबकी नज़रों से बचती वहाँ से निकल आई थी, जबकि इब्राहिम की तेज़ नज़रों ने दूर तक उसका पीछा किया था। परिवेश ने हॉल के दरवाजे को धकेल कर बाहर कदम रखा। मैंशन के लॉन में अंधेरा छाया हुआ था। बारिश की बूंदें अभी तक किचन के पास की खिड़कियों पर टपक रही थीं। लॉन में रखे बड़े पौधों के साए हवा के झोंकों में कांप रहे थे और भागते हुए मेन गेट तक पहुंची। बाहर शहर की रोशनियों की झलक दिखाई दे रही थी, मगर उसके कदम अब भी कांप रहे थे। अगर इब्राहिम को जरा सा भी शक हुआ तो, अगर वो मुझे ही जिम्मेदार समझ बैठा तो, ये खौफ उसके दिल को जकड़ रहा था। वो रुक कर दीवार के साथ लग गई और लंबी गहरी सांस ली। गज़ल की मौत को 1 माह का अरसा गुज़र चुका था, मगर परिवश के दिल में एक खौफ सा बैठा था। कहीं न कहीं वो इस औरत की मौत का ज़िम्मेदार खुद को समझती थी। इब्राहिम पागलों की तरह कातिल को तलाश कर रहा था, यहाँ तक कि वो बेटे को भी फरामोश कर चुका था। जैसे अब परिवेश सँभलती थी, वो इस लड़की में माँ की ममता ढूँढने लगा था। बेबी, रोना नहीं, हम अभी खेलेंगे। वो आज सुबह से चिड़चिड़ा हो रहा था। जब ही वो ज़ोर-ज़ोर से रोने लगा, इब्राहिम, जो तैश में घर में दाखिल हुआ था, के लॉन में अपने बेटे की रोने की आवाज़ सुन उसकी पेशानी पर बल नमूदार हुए थे। वो इतना जानता था कि ग़ज़ल की मौत के बाद से दादा जान के साथ-साथ उनकी लाडली नवासी भी यहीं विराजमान थी, जो इस्माइल को सँभालती थी। "ये रो क्यों रहा है?" वो कब से किसी की सख्त आवाज़ पर वो बुरी तरीके से उछली थी। वो शायद शायद इसे भूख लग गई है, वो गड़बड़ाई। "इधर दो इसे। दादा अब्बू ने भी किसे ज़िम्मेदारी दे दी है, जो खुद को नहीं सँभाल सकती, वो मेरे बच्चे को क्या सँभालेगी?" वो छीन लेने के अंदाज में उसे लेता घर के अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ा था, जबकि वो अपना सा मुंह लेकर रह गई। खड़ूस, बुड्ढे कहीं के। कराची की शाम थी। मैंशन की बालकनी से समंदर की हवा हल्के हल्के पर्दों को हिला रही थी, लेकिन इस हवा में सुकून नहीं था, बल्कि एक अधूरी कमी की गूंज थी। इब्राहिम की बीवी को गुजरे 6 माह हो चुके थे, मगर मैंशन की दीवारों पर अब भी उसकी कमी चीख रही थी। इब्राहिम सोफे पर बैठा था, थका हुआ, बिखरा हुआ और अंदर से टूटा हुआ। उसकी आंखों के नीचे सियाह हल्के गहरे हो गए थे। सामने उसका 2 साल का छोटे से फर्श पर रख 2 साल का बेटा छोटे से फर्श पर रखे खिलौनों को जोर से जमीन पर पटक रहा था और फिर अपनी पूरी ताकत से रोने लगता। नन्ही सी जान को समझ नहीं आती थी कि माँ कहाँ चली गई है, और उसकी ज़बान पर अभी इतने अल्फाज नहीं थे कि वो अपने दुख का इज़हार कर सके।
بس روتا تھا، ضد کرتا تھا اور ساری رات جاگتا تھا۔ ابراہیم نے کئی نینیز بدل ڈالیں۔ پہلے نینی 2 دن میں بھاگ گئی کہ بچہ ضدی اور چڑچڑا ہے۔ دوسری نے کہا صاحب یہ بچہ ماں کے بغیر کچھ دن بھی نہیں رہ سکتا، میں نہیں سنبھال سکتی۔ تیسری، چوتھی، پانچویں، ہر ایک چند دن کے بعد ہاتھ کھڑے کر کے چلی جاتی۔ مینشن کے عملے میں سب حیران تھے کہ اتنا بڑا گھر، اتنی سہولتیں، مگر ایک ننھے بچے کے رونے کو روکنے والا کوئی نہ تھا۔ اس رات بھی ابراہیم کے کمرے میں وہی منظر تھا۔ بچہ بار بار اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے ابراہیم کی قمیض کو پکڑ کر کھینچتا، پھر روتے روتے نیچے بیٹھ جاتا۔ اس کے آنسو فرش پہ گر رہے تھے اور ساتھ ہی اس کی ہچکیوں بھرا بلکنا پورے کمرے میں گونج رہا تھا۔ ابراہیم نے اسے اٹھا کر اپنے کندھے سے لگایا۔ چپ ہو جاؤ اسماعیل، بابا کی جان، بابا ہے نا؟ مگر بچہ اور زور سے رونے لگا۔ وہ اپنی ماں کی خوشبو ڈھونڈ رہا تھا جو اب اس دنیا میں نہیں تھی۔ دوسرا پریورش بھی اپنے ایگزامز کی وجہ سے گھر واپس چلی گئی تھی۔ کچھ ابراہیم کا سرد رویہ تھا جو وہ یہاں آنے سے گریز برتتی تھی۔ ابراہیم کا دل کٹ کر رہ گیا۔ ایک جلالی اور مضبوط مرد جو بڑے بڑے فیصلے لبوں میں کرتا تھا، اس وقت ایک معصوم کے رونے کے آگے بے بس کھڑا تھا۔ اس نے اپنی انگلیوں سے بچے کے آنسو پوچھنے کی کوشش کی، مگر بچہ ضد میں اس کے سینے پہ ہاتھ مارنے لگا۔ ابراہیم کے دماغ میں ایک شعور تھا، میں بزنس میٹنگز کنٹرول کر لیتا ہوں، دشمنوں کا مقابلہ کر لیتا ہوں، لیکن اپنے ہی بچے کو کیسے سنبھالوں؟ یہ سو کیوں نہیں جاتا؟ کیوں ماں کا پکڑنا نہیں چھوڑتا؟ نیند کی کمی نے ابراہیم کو اور زیادہ بے چین کر دیا تھا۔ وہ کئی راتوں سے جاگا ہوا تھا، کام کے معاملات بھی بکھر گئے تھے، ملازم سرگوشیوں میں کہتے صاحب بدل گئے ہیں، نہ پہلے جیسا اعتماد ہے، نہ پہلے جیسا سکون۔ اچانک بچہ روتے روتے ابراہیم کی گردن سے لپٹ گیا۔ اس کی ہچکیوں کے بیچ وہ نیند کے جھونکوں میں ڈھلنے لگا۔ ابراہیم نے اس کے ننھے وجود کو سینے سے لگا کر ایک لمبی سانس لی۔ آنکھوں سے بے اختیار 2 آنسو نکل آئے۔ وہ جان گیا تھا کہ دنیا کی سب سے بڑی جنگ اب اس کے سامنے ہے، اپنے بچے کو ماں کی کمی کے باوجود سنبھالنا، اور وہ بھی جانتا تھا کہ نینیز بدلنے سے یہ خلا نہیں بھرنے والا۔ یہ ذمہ داری اسے خود نبھانی ہوگی۔ کمرے میں خاموشی پھیل گئی تھی۔ بچے کی ہلکی سی سانسیں ابراہیم کے دل پر نقش چھوڑ رہی تھیں۔ تم نے جانے میں بہت جلدی کی ہے غزل، مگر میرا تم سے وعدہ ہے، میں تمہارے گنہگاروں کو موت کے گھاٹ اتار دوں گا۔ مینشن کے باہر بارش کی بوندیں کھڑکی پر دستک دے رہی تھیں۔ کراچی کی رات ایک بار پھر طویل ہو گئی تھی۔ مینشن کا ڈرائنگ روم روشنی میں ڈوبا ہوا تھا، مگر وہاں بیٹھے لوگوں کے چہروں پر درد اور اضطراب واضح تھا۔ ابراہیم کا چہرہ بے ترتیب تھا۔ رات بھر کی نیند کی کمی، بیوی کی موت کا غم اور ایک ننھے بچے کی سنبھال نے اسے ادمرمری حالت میں چھوڑ دیا تھا۔ اس کی آواز شاذ و نادر بھی کسی کے لیے نرم ہوتی۔ ولید خان، خاندان کے سربراہ، ایک ایسے دور کے آدمی جو شہرت، دولت اور روایت میں مضبوطی رکھتے تھے، آج بے حد سنجیدہ دکھائی دے رہے تھے۔ ان کی آنکھوں میں نرمی تو کم تھی، مگر اندر ایک فیصلہ پختہ تھا۔ انہوں نے لمبی سانس لی اور آہستگی سے کہا، ابراہیم خان، آپ کی حالت دیکھ کر میں نے ایک فیصلہ کیا ہے۔ وہ متوجہ ہوا۔ حکم؟ وہ ساتھ ساتھ اسماعیل کو بھی تھپک رہا تھا، جو باپ کے بغیر ایک لمحہ نہیں رہتا تھا۔ بچے کی ذمہ داری کوئی چھوٹی ذمہ داری نہیں ہوتی۔ میرے خیال سے اب آپ کو دوسری شادی کر لینی چاہیے۔ پری برش جو ان کے ساتھ ہی آئی تھی، اسماعیل کی تلاش میں ٹھہلتی ہوئی وہیں آ گئی تھی۔ پری بچے، اسماعیل کو سنبھالیں اور بیٹھ جائیں۔ وہ خوش ہوتی اسے گود میں لے کر بیٹھ گئی، جبکہ ابراہیم نے ایک سرسری سی نگاہ ڈالی تھی۔ پھر ولید صاحب کے لفظوں پر غور کر کے وہ چونکا تھا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں گرینڈ پا؟ میں غزل کے علاوہ کسی کو سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس نے لب بھینچ لیے، آنکھیں سرخ پڑ گئی تھیں۔ دیکھو ابراہیم، تمہاری یہی حالت رہی تو ہم دشمن کا پتہ کیسے لگائیں گے؟ ہم نے اپنی 2 جوان اولادوں کا غم سہا ہے، جو ان بیٹے اور بیٹی کو کندھوں پر جوان بیٹے اور بیٹی کو کندھوں پر اٹھانا آسان نہیں ہوتا، مگر آپ لوگوں کی خاطر ہم یہ کروا گھونٹ پی گئے تھے۔ مگر پرورش غور سے سن رہی تھی۔ ماں کی یاد آتے ہی اس کی آنکھیں بھیگ گئی تھیں۔ اس کی ماں کا بھی تو قتل ہوا تھا، اور باپ نے دوسری شادی کر لی تھی۔ وہ زیادہ تر نانا کے پاس رہتی تھی، اور بابا اپنی دوسری اولادوں کے ساتھ مگن ہو گئے تھے۔ میں غزل سے بے وفائی نہیں کر سکتا۔ کیا بھروسہ سوتیلی ماں میرے بچے کو ماں کا پیار دے سکے یا نہیں؟ وہ اتنا غلط بھی نہیں تھا۔ اسی لیے ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ آپ کا اور پریوش کا نکاح کر دیا جائے۔ پریوش سے زیادہ اچھی پرورش اسماعیل کی کوئی نہیں کر سکتا۔ ابراہیم نے حیرت سے گرینڈپا کو دیکھا۔ واٹ؟ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ بچی؟ ابراہیم نے بغور 20 سالہ پریوش کو دیکھا تھا، جو غصے سے سرخ پڑتی کچھ کہنے کے لیے منہ کھول رہی تھی۔
नाना जान, मैं आपके रणवे पोते से हरगिज़ भी शादी नहीं करूँगी। एक तो रणवे ऊपर से एक बच्चे के बाप भी हैं और ये फिर कितने बुड्ढे हैं। 20 साला परिवश के लबों से इस कदर सख्त अल्फाज सुनकर 34 साला इब्राहिम का चेहरा सुर्ख पड़ गया था, जबकि वलीद साहब ने नागवारी से उसकी मुदाखलत बर्दाश्त की थी। आप खामोश रहें, उन्होंने नवासी को पास रखा। मैं क्यों खामोश रहूं? मैं इस रणवे शख्स से क्यों शादी करूं? ये लफ्ज़ कुछ अरसा कबल ही उसने अपनी सौतेली माँ के मुंह से सुना था। परिवश, खामोश रहें। मैं आपके बाप से इजाज़त ले चुका हूँ, उसे कोई एतराज़ नहीं। और अच्छी लड़कियां यूं मुंह खोल कर इनकार नहीं करती हैं। वो तंबिया बोले, जबकि इब्राहिम के लफ्ज़ पर गुस्से से सीखता हुआ था। मैं इस रणवे से शादी, लफ्ज़ लबों में अधूरे ही रह गए थे। ग्रैंडपा, समझा दें अपनी लाडली नवासी को, अब तो इसकी शादी इसी रणवे से होगी और मेरे बाकी बच्चों की अम्मा भी यही बनेगी। वो बाहिर पला बड़ा था, मगर फितरतन सख्त मिजाज का हामिल शख्स था। ये भूल है आपकी, क्योंकि अगर किसी ने ज़बरदस्ती करने की कोशिश की तो मैं घर से भाग जाऊंगी। उसके लफ्ज़ों के नश्तर सीधे मर्दों के दिल में जा खुपे थे। वली साहब का जाहो जलाल लौट आया था। परिवश, खामोश रहो। इब्राहिम, निकाह ख्वाह का इंतज़ाम करो। निकाह और रुखसती आज और अभी और इसी वक्त होगा। हमें इस लड़की से बगावत की बू आ रही है और कॉल मिलाओ इनके बाबा को, अपनी बेटी को दुआओं के साथ रुखसत करने, इससे कबल के ये बिरादरी में हमारी नाक कटवा दे। परिवश ने शिकवा कुना निगाहों से अपने बाबा से, जान से प्यारे नाना को देखा था, जो उसे अपनी चहेती बेटी कहते थे, और आज उसे पोते के सामने बागी बना दिया था। मैं ये निकाह नहीं करूंगी, वो बाजिद थी। अपनी नवासी को तैयार करा दे, मुझे अपनी बीवी मुकम्मल बनाव सिंगार के साथ चाहिए। वो गुस्से से बोला था। वो औरत जात के साथ सख्ती का कायल नहीं था, मगर परिवश ने उसे जिद दिलाई थी। रोशनियों से जगमगाते इस बड़े से हॉल में सब कुछ इतनी तेजी से हुआ कि परिवश को संभलने का मौका ही न मिला। सामने नाना जान के इसरार पर काजी साहब बैठे थे और कागज की कलम के साथ निकाह के रस्मी जुमले पढ़ रहे थे। खानदान के चंद करीबी लोग गवाह बने बैठे थे। उसका बाप मेहमान बना बैठा था। वो किससे इल्तिजा करती? परिवश की आंखों में आंसू तैर रहे थे। वो बार-बार अपने नाना जान की तरफ देख रही थी, जैसे इल्तिजा कर रही हो कि इसे वक्त दिया जाए, कुछ सोचने दिया जाए। मगर नाना जान का चेहरा फैसला कौन था? उसकी आँखों में उनकी आँखों में सख्ती और दिल में अपनी नवासी के तहफ़्फ़ुज़ की फ़िक्र गालिब थी। इब्राहिम खामोशी से बैठा था, चेहरे पर अजीब-सी संजीदगी थी, जैसे वो भी हालात का कैदी हो। काज़ी साहब ने जब रज़ामंदी चाही तो इसके होंठ बामुश्किल हिले। कबूल है। दूसरी जानिब इब्राहिम ने सपाट लहजे में निकाह कबूल किया था। परिवश का दिल ज़ोरों से धड़का, उसके लब काँपने लगे। वो सिसकियों में डूबी हुई थी, मगर नाना जान ने उसका हाथ दबा कर निकाहनामे पर दस्तखत करवाए। कमरा कहको या खुशी के नारों के बगैर एक सुनसान भौचर खामोशी में डूबा रहा। निकाह मुकम्मल होते ही परिवश ने दुपट्टे के पल्लू से अपने आंसू पोंछने चाहे, लेकिन वो रुके नहीं, बहते ही चले गए। दिल में हजारों खदशात पंछी कर बैठे थे। इब्राहिम के गुस्से का सोचकर दिल कांप रहा था। इब्राहिम ने एक लम्हे को उसकी तरफ देखा, लेकिन कुछ न कहा। नाना जान ने सुकून का सांस लिया, जैसे अपनी जिम्मेदारी पूरी कर ली हो। मगर परिवश के लिए लम्हा एक तरफ एक बेबसी की दास्तान था। वो रोती रह गई, मगर उसे इब्राहिम के संग रुखसत करके उसे कमरे में पहुंचाते सब अपने अपने घरों को वापस लौट गए थे। नाना जान भी जानबूझकर अपने विला वापस आ गए थे। कमरे में हल्की मध्यम रोशनी फैली हुई थी। गुलाब की पत्तियां कालीन पर बिखरी थी। ये काम भी कुछ पुराने मुलाजमीन ने वली साहब के कहने पर किया था। जो भी था, थी तो नवासी ही, मगर दुल्हन खुद। परिवश सहमी हुई दुपट्टे के पल्लू को मुट्ठी में भींचे बैठी थी। उसके हाथ कपकपा रहे थे, चेहरे पर आंसुओं की नमी और आंखों में खौफ झलक रहा था। वो बार बार दरवाजे की तरफ देखती, जैसे वहां से इब्राहिम की परेशानियां नमोदार होते ही उसका दिल बंद हो जाएगा। इब्राहिम की सख्त मिजाजी, उसकी आंखों की वो तेज चमक और गुस्से से भरी आवाज़ पर परिवेश के दिल पर खंजर की तरह चलती थी। नाना जान की जिद और हालात की तंगी ने उसे मजबूर किया था कि वो ये रिश्ता कबूल करे, मगर अब वो सोच रही थी, क्या वो कभी इस शख्स के सामने सर उठाकर जी पाएगी? बाहर से कदमों की चाप सुनाई दी। दिल ने एक लम्हे को धड़कना भुला दिया। परिवश ने जल्दी से अपने दुपट्टे को जरा दुरुस्त किया और लरसते हुए हाथों से साइड टेबल पर रखी नाइफ उठाकर दुपट्टे में छुपा ली थी। दरवाज़ा खुला, इब्राहिम कमरे में दाखिल हुआ। उसकी आंखें परिवश पर टिक गईं। लम्हे भर को उसके कदम रुके, मगर चेहरे पर वही सख्ती कायम रही। परिवश का दिल हलक में अटक गया। उसने नजरें झुका लीं, दिल में दुआ की, शायद ये रात किसी मुआजिज़े की तरह खामोशी से गुजर जाए।
وہ چاہتی تھی کہ ابراہیم کچھ نہ کچھ کہے، کچھ نہ کہے، کچھ نہ کرے، کیونکہ اس کے غصے کا تصور ہی اسے لرزا دینے کے لیے کافی تھا۔ ابراہیم کے قدموں کی چاپ جیسے پریوش کے کانوں میں بجلی بن کے گر رہی تھی۔ وہ بستر پر ایک کونے میں سمٹی بیٹھی تھی، اس کی آنکھیں نیچی، سانسیں بے ترتیب۔ جیسے ہی ابراہیم قریب آیا تو کمرے کی خاموشی اور بھی وزنی ہو گئی۔ وہ ایک لمحے کو ٹھہرا، پھر گہری سانس کھینچ کر اپنی جیب سے ایک مخملی ڈبیا نکالی۔ ہاتھ کے اشارے میں سختی تھی، جیسے فرمان جاری کر رہا ہو۔ اس نے ڈبہ اس کے سامنے اچھالنے کے انداز میں بڑھایا۔ یہ لو، منہ دکھائی کا تحفہ۔ پریوش کا دل دھک سے رہ گیا۔ وہ چونکی مگر نظریں اٹھانے کی ہمت نہ کر سکی۔ گردن جھک گئی جیسے زمین میں سما جانا چاہتی ہے۔ اس کی انگلیاں دوپٹے کے کونے کو اور بھی زور سے مسلنے لگی۔ ابراہیم نے لمحے بھر کو اس کا چہرہ دیکھنے کی کوشش کی، مگر وہ سر جھکائے اتنی بے بسی سے بیٹھی تھی کہ اس کے اندر ایک انجانی خلش جاگ اٹھی۔ اس کے ماتھے کی رگیں ابھرنے کے باوجود کچھ بولا نہیں۔ کمرے کی فضا میں خاموشی طاری ہو گئی، صرف پنکھے کے گھوں گھوں اور دل کی دھڑکن کی آوازیں باقی رہ گئیں۔ ابراہیم نے سخت لہجے میں کہا، یہاں ڈرامے کرنے کی ضرورت نہیں۔ پریوش، تم اب میری بیوی ہو اور یہ حقیقت تمہیں قبول کرنی ہوگی۔ پریوش نے اپنے ہونٹ دانتوں میں دبائے، آنکھوں میں آنسوؤں کی نمی ابھر آئی۔ وہ اب بھی ڈبے کو ہاتھ بڑھا کر لینے کی ہمت نہ کر سکی۔ ابراہیم کے چہرے پر سختی تو تھی، مگر کہیں نہ کہیں اس کی جھکی گردن اور سہمے ہوئے وجود کو دیکھ ایک ناگواری کے ساتھ ہلکی سی بے چینی بھی سر اٹھا رہی تھی۔ سر اوپر کرو، جتنی زبان باہر چل رہی تھی اب میرے سامنے چلاؤ ذرا۔ وہ اس کا چپڑا سختی سے ہاتھ میں جکڑ کر ناگواری سے بولا۔ تو پری نے جھٹ چھری اپنی کلائی پر رکھ لی۔ اگر آپ نے مجھ پر غصہ کیا تو میں اپنی جان لے لوں گی۔ ابراہیم ذرا گڑبڑا کر پیچھے ہوا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے، پاگل ہو گئی ہو؟ رکھو اسے واپس۔ ابراہیم کو اس لڑکی کی حماقت پر طے آیا تھا۔ نہیں نہیں، آپ مجھے ماریں گے؟ واٹ؟ لڑکی، تمہارا دماغ خراب ہے؟ ہمارے خاندان میں آج تک کسی نے کسی عورت پر ہاتھ نہیں اٹھایا اور میں تمہیں ماروں گا؟ ابراہیم کا دل کیا اپنا سر دیوار میں دے مارے۔ میں وہ یوں ہی بیٹھی تھی جب بھی دروازہ ناک ہوا تھا۔ کون؟ وہ سر، اسماعیل بابا بہت رو رہے ہیں، باہر سے ملازم کی آواز آئی تھی۔ پری، یہ نیچے رکھو، میں اسماعیل کو لے کر آ رہا ہوں، وہ ڈر جائے گا۔ پری وش کو سہم انداز اور کانپنا دیکھ اس بار وہ ذرا نرم پڑا۔ شاید وہ سادہ ہی سختی کر گئے تھے، اور وہ تھی بھی تو کم عمر۔ پریوش نے ہاتھ نیچے ضرور کر لیے تھے، مگر کانپنا اب بھی جاری تھا۔ سنبھالو اسے۔ ابراہیم اسماعیل کو اس کی گود میں ڈالتا خود ڈریسنگ روم میں چلا گیا تھا، تو خوف ظاہر ہوتا گیا۔ اسے گود میں لیے بیٹھی اب وہ اس کے ساتھ کھیلنے لگی تھی۔ ڈریسنگ روم کے دروازے سے ٹیک لگائے کھڑا ابراہیم نرم نگاہوں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ شاید نانا جان کا فیصلہ ٹھیک تھا، اس کا بیٹا اس کے ساتھ ہنس کھیل رہا تھا۔ رات بہت ہو گئی ہے، اس کو بھی سلاؤ اور تم بھی چینج کر کے سو جاؤ۔ وہ اسماعیل کو گود میں لینے قریب آیا تو وہ بری طرح سے پٹائی تھی اور خوف سے پیچھے ہوئی۔ کھا نہیں رہا تمہیں، اتنے ڈرامے کیوں کر رہی ہو؟ وہ ناگواری سے بولا تو وہ کھسیا کر رہ گئی، ساتھ ہی قدم ڈریسنگ روم کی جانب بڑھائے اور جلدی سے خود کو اندر بند کر لیا۔ پریوش کو ابراہیم کے گھر آئے 1 ماہ گزر چکا تھا۔ نکاح کی پہلی رات کا خوف اور اجنبیت اب بھی دلوں کی گہرائیوں میں موجود تھی۔ ابراہیم کا جلالی مزاج، اس کی سخت آواز اور چپٹی نگاہیں اسے ابھی بھی سہما دیتی تھی۔ وہ کوشش کے باوجود اس کے سامنے کھل کر سانس نہیں لے پاتی تھی، مگر ایک وجود ایسا تھا جس نے اس کی دنیا بدل دی تھی۔ چھوٹا اسماعیل، 1.5 سالہ ننھا سا معصوم بچہ، جو اپنی ماں کی جدائی میں کبھی روتا تو کبھی خاموشی سے در و دیوار کو تکنے لگتا۔ پریوش جب پہلی بار اسے گود میں لے کر بہلانے لگی تھی تو اس کے ننھے ہاتھ اس کے دوپٹے میں الجھ گئے تھے، اور وہ لمحہ پریوش کے دل میں ایسا رش بس گیا کہ وہ اب اس کے بغیر ایک پل بھی سوچ نہیں سکتی تھی۔ ابراہیم اکثر رات گئے تک گھر نہیں آتا تھا۔ وہ شہر کے اندھیروں میں پولیس اسٹیشنوں اور وکیل کے چکر لگاتا، کبھی اپنے پرانے دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر سراغ ڈھونڈتا کہ آخر اس کی پہلی بیوی کے قتل کے پیچھے کون تھا۔ اس کی آنکھوں میں نیند کم اور انتقام کی آگ زیادہ رہتی۔ گھر کے وسیع و عریض لان میں اکثر رات کو پریوش اسماعیل کو گود میں لیے بیٹھ جاتی۔ ننھے ہاتھوں والا بچہ اس کے کندھے پر سر رکھ کر سو جاتا اور وہ آنکھوں میں نمی لیے بس چپ چاپ آسمان کی طرف دیکھتی رہتی۔ کبھی دل میں شکر کر اسے اس معصوم سے ساتھی مل گیا تھا، اور کبھی خوف کہ اگر ابراہیم کا غصہ اس پر اتر آیا تو وہ کیا ہوگا۔ ایک شام جب ابراہیم گھر لوٹا، اس کے کپڑے گرد سے ہٹے تھے، چہرہ سختی سے تناؤ میں تھا۔ وہ سیدھا ڈرائنگ روم میں گیا اور فون پہ کسی سے بھاری لہجے میں بولا، میں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر نہیں بیٹھ سکتا۔ 8 ماہ ہو گیا ہے اور ابھی تک کوئی ثبوت نہیں ملا، چاہے زمین کھودنی پڑے، مجھے میری بیوی کے قاتل چاہیے۔ پریوش دروازے کے کونے پہ کھڑی یہ سب سنتی رہی تو اس کے دل میں ایک عجیب سا تاثر ابھرا۔ ایک طرف وہ اس کی سختی اور غصے سے ڈرتی تھی، دوسری طرف اس کے چہرے پہ دکھ اور محرومی واضح جھلک رہی تھی۔ رات گئے جب وہ کمرے میں آیا تو اسماعیل پریوش کی گود میں سو رہا تھا۔ ابراہیم کی نظریں ایک لمحے کو اپنے بیٹے پر ٹکی، پھر پریوش کے جھکے چہرے پر۔ وہ کچھ لمحے یوں ہی رکا رہا جیسے کچھ کہنا چاہتا ہو، مگر پھر خاموشی سے لیمپ آف کر کے صوفے پہ جا بیٹھا۔ پریوش نے دھڑکتے دل کے ساتھ لمحے بھر کے لیے اس کی طرف دیکھا۔ اس کے اندر ایک ہی جذبہ واضح تھا، یہ شخص جتنا سخت ہے اندر سے اتنا ہی ٹوٹا ہوا ہے، اور شاید یہ ٹوٹ پھوٹ ہی ہے جو اسے مزید خطرناک بنا دیتی ہے۔ شام کا وقت تھا، کراچی کے جدید مگر پرانے انداز کے اس بڑے سے مینشن کی بالکونی میں ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ لان میں نصب روشنیوں
के दरमियान इस्माइल अपनी छोटी सी बॉल गिराकर खुशी से किलकारियां मार रहा था। परिवश जरा फासले पर खड़ी उस पर निगाहें रखे हुए थी। उसका दुपट्टा हवा में लहरा रहा था और चेहरे पर एक सुकून सा छाया था। इब्राहिम ऑफिस से लौटा तो हंसते आदत दरवाजे के करीब ही रुक गया। उसकी नज़र सीधी लॉन में खेलते इस्माइल पर नहीं बल्कि परिवश पर जा रही थी। वो दुबली पतली सी लड़की जो कभी उसके सामने हिचकिचाती रोती और खाइफ रहती, आज एक माँ की तरह पुरसुकून और बात मात लग रही थी। उसके होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट थी, जैसे बचपन से ही बच्चा उसकी गोद में पला हो। इब्राहिम के कदम गैर इरादी तौर पर लॉन की तरफ बढ़े। परिवश ने उसे आता देखा तो दिल की धड़कन बेकाबू हुई, मगर अब वो पहले जैसी खौफजदा नहीं थी। उसने फौरन नजरें झुकाने के बजाय एक लम्हे को उसकी तरफ देखा, फिर इस्माइल को आवाज दी, बेटा वो बाबा आ गए। इस्माइल लड़खड़ाते कदमों के साथ दौड़ता हुआ इब्राहिम के पास आया और इसकी टांगों से लिपट गया। इब्राहिम ने उसे बाजुओं में उठा लिया, लेकिन नजर बार बार परिवश की तरफ फड़कती रही। तुमने उसे बदल दिया है। इब्राहिम की भारी आवाज में नरमी की झलक थी। परिवश चौंक गई। वो ये समझ ही ना सकी कि ये तारीफ थी या सवाल। इस्माइल को पहले ये जिद्दी था, हर वक्त रोता रहता था, मगर अब तुम्हारे साथ खुश है। परिवश के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई, लेकिन उसने जवाब नहीं दिया। वो खामोशी से दुपट्टा दुरुस्त करने लगी। इब्राहिम ने पहली बार दिल की बात कहने की हिम्मत की। परिवश मैं जानता हूँ, मैं सख्त मिजाज हूँ, लेकिन तुमने मेरे घर में सुकून भर दिया है। ये अल्फाज परिवश के लिए बिल्कुल अनोखे थे। वो शख्स जिसके चेहरे पर हमेशा गुस्सा और आंखों में सख्ती रहती थी, आज पहली बार उसने उसे नरमी से मुखातिब किया था। दिल ने एक लम्हे को धड़कना भूल गया। मैंने कुछ नहीं किया, उसने नजरें झुकाकर आहिस्ता से कहा। ये तो इस्माइल है, इसके साथ वक्त गुजारते गुजारते दिल बदल जाता है। इब्राहिम ने गौर से उसका चेहरा देखा। उसका झुका हुआ लरसते हुए हाथ, मगर फिर भी उसके अंदाज में पहले जैसा खौफ नहीं था। इब्राहिम के लबों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आई, वो मुस्कुराहट जो शायद बरसों बाद उसके चेहरे पर आई थी। शायद तुम ठीक कह रही हो, मगर ये भी हकीकत है कि अब मैं सिर्फ इस्माइल के लिए नहीं, तुम्हारे लिए भी घर लौटने लगा हूँ। ये जुमला सुनकर परिवेश का दिल तेजी से धड़का। उसके कानों में जैसे तूफान सा गूंज गया। वो फौरन रुख मोड़कर इस्माइल के पीछे चल दी, ताकि इब्राहिम उसके चेहरे पर उभरती लाली न देख सके। इब्राहिम ने गहरी सांस ली और दूर जाते इसके वजूद को देखा। दिल के अंदर पहली बार सुकून उतरा था, क्योंकि शाम लाइट्स और हलचल से भरी हुई थी। एक अलग ही जादू रखती थी। मैंशन के वसीह ड्राइंग रूम में खड़ी परिवश आईने के सामने अपने दुपट्टे के पल्लू से खेल रही थी। सामने खड़ा इब्राहिम सीने पर बाजू बांधे जैसे फैसला कर चुका हो। आज शाम हम सब डिनर पर बाहर जा रहे हैं, उसने आहिस्ते की मगर पूरे हुक्म वाले लहजे में कहा। परिवश ने चौंक कर उसे देखा। शादी के और 1.5 माह हो चुका था, मगर ये पहला मौका था कि वो इसे घर से बाहर साथ ले जाने की बात कर रहा था। दिल में अनजानी सी घबराहट दौड़ गई। मैं मेरे साथ इस्माइल भी, उसने हिचकिचाते हुए कहा। इब्राहिम के होठों पर एक मध्यम मुस्कुराहट उभरी। हाँ, तुम और हमारा बेटा। परिवश का दिल एक लम्हे को रुक सा गया। यह पहला मौका था जब इसने इस्माइल को सिर्फ अपना बेटा नहीं बल्कि हमारा कहा था। इब्राहिम ने लम्हे भर को तवक्कुफ के बाद बात आगे बढ़ाई। और हाँ, आज तुम वो सुर्ख साड़ी पहनोगी जो मैं कुछ रोज कबल लेकर आया था। वो रखने के लिए नहीं है। परिवश की आंखें हैरत से फैल गई। सुर्ख साड़ी उसने कभी नहीं पहनी थी। उसे लगता था वो उस रंग में बहुत नुमाया लगती, जैसे सब निगाहें उसी पर मरकूज हो जाएंगी। मैं वो साड़ी इब्राहिम, वो तो हाँ वही। इब्राहिम ने उसकी बात काटते हुए कहा, तुम पर अच्छी लगेगी। परिवश के गालों पर लाली उभर आई। दिल की धड़कन तेज हुई। उसके लबों पर इनकार आया, मगर उसके लहजे की नरमी ने इनकार को कमजोर कर दिया। आहिस्ते से इस बात में सर हिला दिया। कुछ देर बाद जब वो वाकई सुर्ख साड़ी पहनकर आईने के सामने खड़ी हुई तो खुद को पहचान न सकी। लंबे बाल खुले, माथे पर छोटी सी बिंदिया और हल्का सा मेकअप। दिल जैसे बार बार कह रहा था कि ये सब इब्राहिम की फरमाइश पर है। जब वो ड्रेसिंग रूम से बाहर निकली तो इब्राहिम सोफे पर बैठा फोन देख रहा था। नजर उठाई तो लम्हे भर को आंखें ठहर गई। वो जमी हुई निगाहों से उसे देखता रहा जैसे पहली बार देखा। चलो, वो बस इतना ही कह सका, मगर उसकी आवाज में दबेज सी घबराहट छुपी थी, जिसे शायद वो खुद भी ना समझ पाए। रेस्टोरेंट की रोशनियां और हल्की मौसीकी माहौल को मजीद दिलकश बना रही थी। इस्माइल हाई चेयर पर बैठा छोटी सी प्लेट में खिलौना चम्मच से खेल रहा था। परिवश मुसलसल इस पर नजरें रखे हुए थी, मगर कभी कभी निगाहें गैर इरादी तौर पर इब्राहिम की तरफ उठ जाती, जो आज निस्बतन खुश और पुरसुकून दिखाई दे रहा था। वेटर ने खाने का ऑर्डर दिया तो इब्राहिम ने एक लम्हे को परिवश की तरफ देखा। तुम क्या खाओगी? परिवश ने झिझकते हुए कहा। जो भी लेंगे वो मेरे लिए ठीक है। इब्राहिम ने पहली बार हल्की सी डांट भरी मुस्कुराहट के साथ कहा। हमें साथ रहना है परी, अपनी पसंद भी बताना सीखो। ये जुमला परिवश के दिल को छू गया। वो खामोश रही, मगर दिल के किसी कोने में नम से खुशबू फैल गई। खाने के दौरान इब्राहिम ने इस्माइल को अपनी गोद में उठा लिया। वो बच्चा
ابراہیم کی جیب سے کھیل رہا تھا، وہ بار بار ہنس کے کہتا با۔ پریوش نے چونک کر بیٹے کو دیکھا، پہلی بار اس نے ابراہیم کو ان لفظ پر مسکراتے دیکھا تھا۔ ڈنر کے بعد واپسی پر گاڑی کی کھڑکی سے باہر دیکھتی پریوش کے کانوں میں ابراہیم کی گہری آواز گونجی، پری آج تو بالکل ویسی لگ رہی تھی جیسے میرا دل چاہتا ہے۔ پریوش کا دل ایک بار پھر دھڑکا، وہ کچھ نہ کہہ سکی، صرف ہلکی سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر کھل گئی۔ رات کا پہر تھا اور کراچی کی سڑکوں پر بارش نے جل تھل کر دیا تھا۔ معیشت کی کھڑکیوں سے جلتی بجھتی روشنیوں کا عکس پانی میں جھلک رہا تھا۔ گاڑی گیٹ میں داخل ہوئی تو بارش کی بوندیں تیز ہو گئیں۔ ابراہیم نے جلدی سے پریوش اور اسماعیل کو اندر بھیج دیا۔ اسماعیل کو کمرے میں سلا کر جب پریوش نے دوپٹہ کندھے پر رکھا تو باہر کی ہوا نے جیسے اسے کھینچ لیا۔ وہ کھڑکی کے قریب کھڑی ہوئی تو بارش کی خوشبو سانسوں میں گھلنے لگی۔ دل بے اختیار چاہا کہ اور قریب سے اس کو محسوس کرے۔ آہستہ قدموں سے بالکونی میں آئی مگر دل کا سکون وہیں نہیں ملا۔ اگلے ہی لمحے ہنستی ہوئی ٹیرس کی طرف بھاگی۔ سرخ ساڑی کے پلو لہرا رہی تھی، وہ بھیگی زمین پر کھڑی بازو پھیلا کر بارش کے قطروں کو اپنے چہرے پر محسوس کرنے لگی۔ بارش اس کے چہرے، بالوں، ساڑی پر بکھر کر جیسے ایک نیا رنگ بھر رہی تھی۔ کچھ ہی دیر میں ابراہیم بھی بالکنی میں آیا، لمحے بھر کو ٹھٹک گیا۔ وہ وہی لڑکی تھی جسے اس نے ضد اور زبردستی میں اپنا لیا تھا، مگر آج وہ آزاد پرندے کی طرح بارش میں کھلکھلا رہی تھی۔ وہ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ آہستہ آہستہ ٹیرس پر آیا، بارش اس کے مضبوط شانے اور بالوں پر پڑ رہی تھی۔ پریوش نے پلٹ کر دیکھا کہ وہ مسکراتے ہوئے بے بس اسے دیکھ رہا تھا۔ آپ بھی بارش کو انجوائے کرتے ہیں؟ اس نے شرما کر کہا۔ آواز بارش کی ٹپ ٹپ میں منتھب ہو گئی تھی۔ اب تک نہیں کرتا تھا، ابراہیم نے گہری آواز میں جواب دیا، لیکن لگتا ہے اب کروں گا۔ پریوش کے گالوں پر بارش کی بوندوں کے ساتھ شرم کی لالی بھی بکھر گئی۔ وہ رخ موڑے کر آگے بڑھ گئی، مگر دل کی دھڑکن بے قابو تھی۔ ابراہیم نے ایک لمحے کو آسمان کی طرف دیکھا، بارش کے قطروں کے ساتھ اس کی طرف بڑھا۔ سڑکوں کی لائٹس دور سے چمک رہی تھی اور ٹیرس پر بارش کے قطروں کے بیچ کھڑے یہ دونوں ایسے لگ رہے تھے جیسے کائنات نے انہیں قریب لانے کا بہانہ بنایا ہو۔ ابراہیم نے اچانک ہاتھ بڑھا کر اس کا ساڑی کا پلو تھام لیا تاکہ وہ ہوا اڑا نہ لے۔ پریوش نے چونک کر پیچھے دیکھا، آنکھوں میں سوال تھے مگر لب خاموش تھے۔ بیمار ہو جاؤ گی، ابراہیم نے آہستگی سے کہا، مگر لہجے میں ایک عجیب سی نرمی تھی۔ اور آپ بھیگ نہیں رہے؟ پریوش کے لبوں سے بے ساختہ نکلا۔ ابراہیم نے ہلکی سی ہنسی کے ساتھ کہا، نہیں مجھے بارش میں بھیگنا پسند نہیں، لیکن تمہارے اس لیے ڈرتا ہوں۔ پریوش کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں تھام لیا۔ وہ نظریں جھکا کر بارش میں خاموش کھڑی رہی۔ ابراہیم نے پہلی بار اس کے قریب کھڑے ہونے کو گوش نہیں بنایا بلکہ ایک سکون بھرا لفظ کیا تھا۔ بارش روشن میں رکنے کا نام نہیں لے رہی تھی اور ان دونوں کے درمیان خاموشی بھی آہستہ آہستہ ایک نئے رشتے کی بنیاد رکھ رہی تھی۔ اس کے پاس پریوش کی شاید مزید کسی قسم کی گنجائش باقی نہیں رہی تھی۔ کراچی کی روشن شامیں ابراہیم اور پریوش کے لیے سکون کا دوسرا نام بن گئی تھی۔ اسماعیل کے قہقہوں سے معیشت کے کمرے گونجتے تھے، کبھی لان میں شام کی چائے، کبھی ویکینڈ پہ ڈنر باہر۔ دونوں کے درمیان ایک اجنبی سا فاصلہ جو پہلے موجود تھا اب دھیرے دھیرے مٹنے لگا تھا۔ ابراہیم سخت مزاج ضرور تھا مگر پریوش کی نرمی اور سلیقہ مندی نے اس کے اندر طوفان تھام لیا تھا۔ وہ پہلی بار زندگی کو خوشی کے ساتھ گزارنے لگا تھا۔ پریوش بھی اب اس کے ساتھ ہچکچاہٹ کے بجائے سکون محسوس کرتی تھی۔ وہ دونوں ایک مکمل فیملی کی طرح لگتے تھے۔ لیکن زندگی ہمیشہ سیدھی لکیر نہیں بنتی۔ ایک رات ابراہیم اپنے اسٹڈی روم میں بیٹھا فائلیں دیکھ رہا تھا، باہر تیز ہوا چل رہی تھی، کھڑکی کے شیشے ہل رہے تھے۔ اچانک موبائل کی اسکرین پر ایک پیغام آیا، ایک نمبر جو انجان تھا۔ پیغام میں صرف دو جملے درج تھے، تمہاری بیوی جانتی ہے کہ قاتل کون ہے، بس چھپاتی رہیے۔ ابراہیم کا دل ایک دم تیز دھڑکنے لگا، اس کی آنکھوں کے سامنے اپنی پہلی بیوی کا خون آلود وجود گھوم گیا۔ وہ حادثہ نہیں تھا، وہ کھلا قتل تھا، اور آج تک قاتل کو ڈھونڈنے میں مصروف تھا۔ مگر یہ انکشاف کہ پریوش جو اب اس کے ساتھ سکون سے زندگی گزار رہی تھی قاتل کو جانتی تھی، اس کا وجود کو جھنجھوڑ گیا۔ ابراہیم کے ہاتھ کانپنے لگے، وہ فوراً اٹھا اور بیڈ روم کی طرف بڑھا۔ دروازہ کھلا تو منظر بالکل مختلف تھا۔ اسماعیل ہنسی ہنسی میں پریوش کے گلے سے لپٹا ہوا تھا اور پریوش اسے کہانی سنا رہی تھی۔ اس کے چہرے پہ وہی سکون، وہی ممتا، وہی نرمی تھی۔ ابراہیم چند میں دروازے پہ کھڑا اسے دیکھتا رہا، دل دو حصوں میں بٹ گیا تھا، ایک طرف محبت اور سکون، دوسری طرف دھوکے کا بوجھ۔ پریوش، اس نے گہری اور بھاری آنکھوں آواز میں پکارا۔ پریوش نے چونک کر سر اٹھایا، اس کی آنکھوں میں ابراہیم کی سختی دیکھ کر دل لرز گیا۔ وہ آہستگی سے اسماعیل کو بیڈ پر لیٹا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ جی؟ ابراہیم آگے بڑھا، ہاتھ میں موبائل تھا۔ یہ سب کیا ہے؟ کیا یہ سچ ہے کہ تم جانتی ہو قاتل کون ہے؟ پریوش کے قدم ڈگمگائے، آنکھیں نم ہو گئیں۔ وہ ایک لمحے کو خاموش رہی، پھر نظر جھکانی، بس ابراہیم نے گرجدار آواز میں کہا، ابھی جواب دو، کیا تم جانتی ہو؟ پریوش کے ہونٹ کانپے، آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ ہاں میں جانتی ہوں۔ یہ سننا تھا کہ ابراہیم کے قدم زمین میں دھس گئے۔ اس کے اندر ایک خوفناک طوفان برپا ہوا۔ اس عورت پر جس پر وہ بھروسہ کرنے لگا تھا، جس کے ساتھ وہ سکون محسوس کرنے لگا تھا، وہ آج اعتراف کیا کہ وہ حقیقت چھپاتی رہی۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، صرف باہر تیز ہوا کے جھونکے کھڑکی ہلا رہے تھے۔ ابراہیم کی آنکھوں میں غصہ، دکھ اور دھوکہ سب ایک ساتھ ابھر آیا تھا۔
क्यों क्यों छुपाया मुझसे? परिवेश फूट-फूट कर रोने लगी। मैं डरी हुई थी। मैंने सोचा था अगर आपको सब बता दिया तो सब बर्बाद हो जाएगा। मैं चाहती थी कि ये दुश्मनी सब खत्म हो जाए, तुम सुकून में रहो मगर इब्राहिम का दिल तड़प उठा मगर गुस्से की आग उसके लहजे में भड़क रही थी। परी, तुम्हें अंदाजा भी है कि तुमने मेरे साथ कितना बड़ा धोखा किया है? तुम वो राज जानती थी जिसके लिए मैं दिन रात जलता रहा हूँ, और तुम खामोश रही। परी वह जमीन पर बैठ गई, हाथ जोड़ दिए। आँखों से आँसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। मैं मजबूर थी। इब्राहिम, बस एक बार मेरी बात सुन ले। लेकिन इब्राहिम का दिल पत्थर सा हो गया था। वो एक लम्हे के लिए इस पर नजरें गाड़ के खड़ा रहा, फिर रुख मोड़ के स्टेडी की तरफ चला गया। इस रात मैंशन के कमरों में एक अजीब सी खामोशी छा गई थी। बाहर तूफान था और अंदर भी एक तूफान बर्पा हो चुका था। कराची के पोश इलाके का वसी और रेस मैंशन बारिश के बाद की खामोशी में हवा के झोंकों सहन के बड़े दरख्तों से टकरा रही थी। कमरे के अंदर फिजा तारी थी। इब्राहिम के चेहरे पर गुस्से और बेयकीनी के तासुरात थे। सामने सुर्ख आंखों और कांपते होठों के साथ परिवश खड़ी थी। उसके हाथ अभी तक लरज रहे थे। जैसे अल्फाज जबान से निकलने में उसके जिस्म ने साथ देना छोड़ दिया। इब्राहिम ने गरिश्ता आवाज में कहा, परी, तुम्हें ये सब पहले ही बताना चाहिए था। मेरी बीवी की मौत कोई हादसा नहीं थी, ये कत्ल था, और तुम जानती थी कातिल कौन है। तुमने मुझसे क्यों छुपाया? परिवेश का दिल जैसे सीने में धड़कने से इनकार करने लगा। वो आंखें झुकाकर आंसू जब्त करते हुए बोली, मैंने छुपाया नहीं, मैं बस हिम्मत नहीं कर पाई। इब्राहिम तो वजूद जैसे आग में लिपट गया। हिम्मत नहीं कर पाई? मेरा घर उजड़ गया, मेरा बेटा माँ के बगैर रह गया, और तुम खामोश रही। परिवेश सिसक गई। वो घुटनों के बल उसके सामने बैठ गई, जैसे अपने दिल की सारी गिरहें खोलने पर मजबूर हो। इब्राहिम, वो कातिल मेरे अपने धड़ियाल में है, मेरा सगा दादा। इब्राहिम के कदम जैसे जमीन में से जुड़ गए। क्या? उसकी आंखों का रंग बदल गया। परिवेश ने भराई हुई आवाज में कहा, जी, मेरे दादा। आपको याद है दादा बाबा के खिलाफ थी। पूरा खानदान इनके फैसले पर चीख उठा था। दादा ने इस शादी को कभी माफ नहीं किया। बरसों की खानदानी दुश्मनी का बदला उन्होंने पहले मामू और फिर आपकी बीवी से लिया। इब्राहिम का सांस भारी होने लगा। तो इसलिए तुम शादी नहीं करना चाहती? परिवेश ने इस बात में सर हिलाया। आंखों के आंसू तेजी से रुखसारों पर बह रहे थे। जी, इसीलिए मैं जानती थी कि अगर ये राज खोला तो आप मेरे खून के रिश्तों को माफ नहीं करेंगे। बाबा की मोहब्बत और दादा को खौफ मुझे चुप करा देता था। मैं चाहकर भी कुछ नहीं बोल पाती। मैं खुद इस कश्मकश में चल रही थी, मगर बाबा ने जानकर इस आपके रिश्ते के लिए हाँ कर दी, ताकि वो आपको भी ख़त्म कर सकें और फिर ये सारी जायदाद उनकी हो जाए। इब्राहिम का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया था, मगर आँखों में एक अजीब-सा सदमा भी छलकने लगा। वो अपने हाथ की मुट्ठी भींच कर दीवार पर दे मारा। दीवार पर एक तेज़ धब्बा-सा बन गया। तो कातिल तुम्हारे अपने खून में है? परिवेश ने लहज़ती आवाज़ में कहा। मैं आपको धोखा नहीं देना चाहती थी इब्राहिम, बस वक़्त चाहती थी। सोच रही थी कि कोई और रास्ता निकल आए, मगर अब ये राज मुझसे छुपाया नहीं। इब्राहिम ने आंखें मीच लीं, गहरी सांस लेता रहा। लम्हे भर को कमरे में ऐसी खामोशी छा गई जैसे वक्त थम गया। फिर इसने आहिस्ता से सर उठाया और परिवेश को घूरा। पर अब ये जंग सिर्फ मेरी नहीं रही, ये तुम्हारी भी है। मैं इस कातिल को छोड़ूंगा नहीं, याद रखो। जब खून की लड़ाइयाँ खेलते हैं तो सब रिश्ते दांव पे लग जाते हैं। तुम तैयार हो? परिवेश ने अपने आंसू पोंछे और टूटे हुए मगर मजबूत लहजे में कहा। हाँ इब्राहिम, मैं तैयार हूँ। बस अब और खामोशी नहीं सह सकती। अगर मेरा दादा कातिल है तो दादा नहीं वो दादा नहीं, कातिल ही है। इब्राहिम ने एक गहरी नजर डाली, जैसे पहली बार इसे दिल से परख रहा हो। वो लम्हा उस एक फैसला खैज मोड़ बन कमरे की हवा में बारिश के कतरे और आने वाले तूफान की बू महसूस हो रही थी। कराची की पोश मेंशन की एक पुरसुकून रात। हवा हल्की हल्की चल रही थी और बारिश के चंद कतरों ने पिछली शाम के संजीदा माहौल को धो दिया था। मेंशन के अंदर चिराग मध्यम रोशनी दे रहे थे और सहन में हल्की खुशबू फैली हुई थी। इब्राहिम अपने स्टडी रूम में बैठा सोच रहा था। एक माह गुजर गया था और उसके दिल में अब भी परिवेश के लिए गुस्से के बाकियात मौजूद थी। एक तरफ वो उस पर नाराज था, लेकिन दूसरी तरफ उसका दिल बार बार से परिवेश की याद दिलाता। परिवेश की कोशिशें, उसकी नरमी और उसके चेहरे की वो झलकियां जो कभी उसे खुश कर देती, सब कुछ उसकी आंखों के सामने घूम रहा था। परिवेश ने आज के दिन खास तौर पर इस लम्हे के लिए मुंतखब किया था। वो जानती थी कि इब्राहिम के दिल की दीवारें टूट सकती हैं, बस इसे सही अंदाज में अपने जज्बात दिखाने थे। शाम के वक्त इसने इस्माइल को आरामदा नींद सुलाकर कमरे से बाहर चुपके से निकलने का मंसूबा बनाया। इब्राहिम के सामने आकर वो थोड़ी चीखी, फिर खुद इत्मीनान से बोली, इब्राहिम, मैं जानती हूँ आप एक महीना नाराज रहे और मैं रोज सोचती रही कि आपको कैसे मनाऊं, मगर आज मैं चाहती हूँ कि आप मुझे सुनो। इब्राहिम ने सख्त लहजे में कहा। परिवश, तुमने सब कुछ जानते हुए भी मेरे जज्बात को क्यों धोखा दिया? परिवश ने गहरी सांस ली और आहिस्ता से उसके हाथ पकड़ लिए। मैंने आपको कोई धोखा नहीं दिया, मैं सिर्फ चाहती थी कि आपका दिल तैयार हो तब मैं अपने जज्बात के साथ आऊँ। आज वो दिन है। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपके बगैर मेरी ज़िंदगी अधूरी है और आपके साथ ही मुकम्मल हूँ।
اور اب تو سب قاتل اپنے کیفر کردار تک پہنچ چکے ہیں، سب کو سزا ہو گئی تو آپ مجھے کس بات کی سزا دے رہے ہیں؟ ابراہیم کے چہرے پہ غصہ آہستہ آہستہ گھلنے لگا، وہ پریوش کی آنکھوں میں اس نے پریوش کی آنکھوں میں جھانکا اور دیکھنے لگا کہ وہاں صرف سچائی، محبت اور پچھلی 1 مہینے کی جدوجہد کا عکس تھا۔ ابراہیم کی سانسیں تیز ہو گئیں، دل دھڑک رہا تھا، لیکن اس بار غصے کی جگہ محبت نے جگہ بنائی۔ وہ قریب آیا اور پریوش کے گالوں پر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اپنا ہاتھ رکھا اور گالوں پہ اپنے لب رکھی۔ وہ آگے بڑھتی اس کے سینے سے جا لگی۔ پریوش کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ ابراہیم نے بھی اسے مضبوطی سے اپنے بازوؤں میں جکڑ لیا۔ یعنی اب تمہیں اس رنوے پلس بڈھے شخص سے محبت ہو گئی ہے؟ وہ کان میں سرگوشیانہ بولا تو وہ خفت سے گردن میں منہ چھپا گئی۔ پری، اس نے ہوش پکارا، جی؟ ہمیں اب اسماعیل کے بہن بھائیوں کے بارے میں سوچنا چاہیے، کیا کہتی ہو؟ وہ لب دبا کر شرارت سے مسکرایا تو وہ مسکرا دی۔ تھینک یو میری زندگی میں آ کر مجھے مکمل کرنے کے لیے۔ وہ اب روم میں آ گئے تھے جہاں اسماعیل جاگ چکا تھا اور اب ان کی جانب ہمک رہا تھا، اور ابراہیم نے مسکرا کر آگے بڑھ کر اسے گود میں اٹھا لیا تھا۔ ختم شد۔